बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बी इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहनी फ़िद्दीन। चलिए जी, सूरह नहल की आया नंबर 22 पे चलते हैं। इसमें अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, तुम्हारा माबूद तो अकेला अल्लाह है वाहिद। तो जो आखिरत पर ईमान नहीं रखते, इनके दिल इनकार कर रहे हैं और वो सरकश हो रहे हैं। तो अल्लाह ताला ये बता रहा है तुम्हारा रब एक ही है, वाहिद है। और क्योंकि मुश्रिकीन जो है वो उनका मसला क्या था कि वो एक तो शिर्क करते थे, दूसरा डे ऑफ जजमेंट पे उनको यकीन नहीं था। तो जो आखिरत पर ईमान नहीं रखते ना, शिर्क कौन करता है, ये अल्लाह ताला बता रहे हैं, जो आखिरत पर ईमान नहीं रखते वही एक अल्लाह पर यकीन नहीं रखते। और क्योंकि उनका आखिरत का डर नहीं है, आखिरत का डर क्यों जरूरी है? आखिरत का डर होता है, आपको पता है, आप कोई मैस करेंगे, झूठ बोलेंगे या धोखा देंगे किसी को, तो आपको अल्लाह पकड़ लेगा। तो जब डर होता है ना, तो फिर आप सीधे रास्ते पे चलते हैं। तो जिसकी वजह से, क्योंकि इनको आखिरत पे यकीन नहीं है ना, अल्लाह ताला ये कह रहे हैं, तो जिसकी वजह से ये शिर्क में पड़े हुए हैं। तो बेसिकली इस आयत में इस तरह का है, तो इसलिए वो एक गलत काम के पीछे पड़े हुए हैं, क्योंकि वो अल्लाह ताला का इनकार वही करता है जिसको आखिरत पे यकीन नहीं होता। और सूरह इन्फितार में हमने पढ़ेंगे हम इंशाल्लाह आगे भी, किसने तुझे धोखा देकर डाला है कि उस करीम रब से जिसने तुझे पैदा किया, मतलब उसको नहीं मानता, और क्यों जज़ा सजा को जुठला रहे होते हैं, क्योंकि इनको आखिरत का बेसिकली यकीन नहीं है। और आगे अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं कि वहुम मुस्तकबिरून, और वो सरकिश हो रहे हैं, आखिरत पर ईमान रखते हैं, इनकी दिल इनकार कर रहे हैं और वो सरकिश हो रहे हैं, यानी वो तकब्बुर कर रहे हैं। यानी तकब्बुर उनको किस बात पे कि हम एक्चुअली तकब्बुर होता अल्लाह के अगेंस्ट कम है और पैगंबर के अगेंस्ट ज्यादा होता है, क्योंकि उन्हें होता है कि हमारे जैसे आदमी है और हम इनसे स्टेटस में ऊपर है, क्योंकि लोग ज्यादा दुनिया में स्टेटस पैसा इसको काउंट कर रहे होते हैं ना, कि हम इनसे ऊपर है। और ये इनको कैसे, हम इनकी बात कैसे सुन लें कि हम एलीट है, हम इनकी बात सुन के नीचे कैसे हो जाएंगे। तो ये एक ईगो आप में आ जाती है कि ये हमसे बेहतर बात कैसे कर रहे हैं, ये हमसे बेहतर कैसे जानते हैं। तो इस वजह से वो तकब्बुर करते हैं, और दीन में की जो दावत देने वाला होता है उसी को हकीर करना, उसी को डिफेम करना, उसी को जादूगर कहना, उसी का मजाक उड़ाना शुरू कर देते हैं ताकि लोग इस तरफ ना आए। तो अल्लाह ताला ये कह रहे हैं कि शिर्क का एक बेसिक लॉजिक ये भी है कि इनको डे ऑफ जजमेंट का यकीन नहीं है कि तुम्हारा इनसे हिसाब किताब होगा। आया नंबर 23 पे चलिए, उसमें और जो कुछ छुपाते हैं और जो जाहिर करते हैं अल्लाह इसको जरूर जानता है, वो सरकशों को यानी जो तकब्बुर करते हैं को हरगिज़ पसंद नहीं करता। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि इसमें कोई शक नहीं, जो ये छुपाते हैं और जो ऐलान करते हैं, यानी लोगों के सामने जाहिर करते हैं। कई लोग ऐसे होते हैं ना, जाहिर करते हैं बड़े आजिज़, बड़े हम्बल बंदे, और अंदर दिल में इतना तकब्बुर होता है। और कई ऐसे होते हैं कि जाहिर ही कर देते हैं कि हम तो मानते नहीं, हम इतने रूड है। तो ये अल्लाह ताला जो है ना, हर चीज का जानने वाला है, यानी अल्लाह ताला को हर चीज का पता है कि किस अंदर इनके दिल में जाहिर क्या और बातिन क्या है। और एक हदीस पाक भी है, जिसके दिल में राय के बराबर भी तकब्बुर होगा वो जन्नत में नहीं दाखिल होगा। और जो शैतान की नाफरमाबरदारी की वजह थी ना, सोचे वो भी तकब्बुर थी, क्योंकि वो तकब्बुर करता था कि मैं मिट्टी से, आग से बनाया गया हूँ, मिट्टी से बनाया, तो मैं कैसे, उसे ये नहीं देखा कि जब आपको अल्लाह ताला को हुक्म देता है ना, तो फिर समेना वाताना करना होता है। और तकब्बुर वाले, क़यामत वाले दिन जो तकब्बुर वाले होंगे ना, वो चूंटियों की तरह उठाए जाएंगे, और चूंटियां जो होती हैं पैरों में मूंद दी जाती है ना, इस तरह उनका होगा। यहाँ वो लोगों के आगे इतनी अकड़ते हैं और अगले जहां वो लोगों के पैरों में आ रहे होंगे। तो सोचे उतना बुरा है तकब्बुर करना। तो ये हमेशा अल्लाह ताला से माफी मांगनी चाहिए कि किसी बात पे भी आपके दिल में कोई तकब्बुर ना आ जाए। आया नंबर 24 पे चलें, और जब वाइजा कील लहुम माजा अंतला रब्बुकुम, और जब इन काफिरों से पूछा जाता है कि भाई तुम्हारे परवरदिगार ने क्या उतारा, यानी कि जो कुरान उतारा है वो क्या उतारा है, तो क्या कहते हैं, क्या उतारा, मतलब तुमने उससे क्या सीखा, या कहा जाए कि कुरान क्या है, तुमने क्या समझा इससे। कालू असातीरुल अव्वलीन, तो कहते हैं कि वो तो पहले लोगों की कहानी है, यानी कि वो ये कहते हैं कि ये तो पहले लोगों की कहानी है, इसमें तो मतलब ये इस ना लोगों को समझने देते हैं ना खुद समझते हैं, यानी ये पुरानी कहानी है। जैसे नजर बिन हारिस था, वो क्या करता था, वो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कोई महफिल में बात करने अपना पैगाम दे रहे होते थे दीन का, तो ये पुरानी शाम से और दूसरे कहानियां, पुराने वक्तों की कहानियां, झूठी सच्ची कहानी जैसे ड्रामे फिल्म होती है, उस तरह कहानियां ले आता था और लोगों को इकट्ठा करके कर देता था। जो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल में जाना चाहते थे कि उनकी बात सुने, तो पीछे उनकी लोलियां लगा देता था आदमियों की, इनको बिजी रखे ताकि उनकी बात न सुन सके, और गलत कहानियां लेके बैठ जाता। जैसे आज हम वक्त जाया कर रहे होते हैं फालतू चीजों में, फालतू कहानी में, और किताब कुरान नहीं पढ़ रहे होते, और इन जो अल्लाह ताला ने किससे सच्चे बयान किए हकीकत पैगंबरों के, उनसे सबक नहीं सीख रहे होते। तो अल्लाह ताला ये कह रहे हैं, जब उनसे पूछा जाता है तो वो कुरान को इस तरह लेते हैं कि तो पुरानी कहानी है, इसमें कुछ इससे सबक नहीं सीखते, तो बस ये कहानियां ही हैं।
اور حالانکہ جو قومیں برباد ہوئی ہیں تو وہ کہانیاں اللہ تعالیٰ نے اسی لیے بتائی کہ آپ نے وہ گناہ نہیں کرنے، اور وہ بھی شرک ایک بہت بڑا گناہ تھا۔ تو 25 چلیں، 25 میں اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں اپنے نبی سے کہ یہ قیامت کے دن اپنے اعمال کے پورے بوجھ بھی اٹھائیں گے، اور جن کو یہ بے تحقیق گمراہ کرتے ہیں ان کے بوجھ بھی اٹھائیں گے۔ یعنی کہ اللہ تعالیٰ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ اپنے بھی بوجھ اٹھائیں گے کیونکہ یہ خود گمراہ ہیں، خود شرک کر رہے ہیں، اور جو جن کو اپنے اوپر لگا رہے ہیں، گمراہ کر رہے ہیں کہ وہ بھی آپ کی بات سنیں، تو یہ ان کو بھی ان کا بھی بوجھ اٹھائیں گے بغیر علم کے، یعنی کہ دو بوجھ اٹھائیں گے، کیونکہ بغیر علم کے یعنی خود بھی علم نہیں ہے، کیونکہ گمراہ کر رہے ہیں ان کو بھی خود بھی علم نہیں ہے، اور دوسروں کو بھی بھٹکا رہے ہیں، یعنی خود بھی سیکھنا نہیں چاہ رہے، اور جو غلط چیز سیکھی ہوئی ہے وہی آگے پھیلائے جا رہے ہیں۔ دوسرا یہ کہ خود تو بھٹکنے والے ہیں، مطلب اپنے آپ کو تو خود تو علم اگر رکھتے بھی ہیں تو سنتے بھی ہیں تو ماننا نہیں چاہتے نہیں ہے کہ لوگ سنیں، اور لوگوں کو بھی پیچھے لگا رہے ہیں۔ اور دوسرا یہ کہ جو لوگ ان کے پیچھے چل رہے ہیں وہ سنی سنائی پیچھے چل رہے ہیں، خود تحقیق نہیں کر رہے کہ یہ صحیح کہہ بھی رہا ہے کہ نہیں۔ بالکل ایسے ہی ہے جیسے آج کے لوگ فتوے دے رہے ہوتے ہیں، آپ تحقیق نہیں کر رہے ہوتے کہ اس کی قرآن و سنت کے حساب سے کیا اس کی روشنی ہے، بس اس کے پیچھے چل پڑتے ہیں، یہ سارے نے کہہ دیا بس صحیح ہے۔ تو یہ طریقہ نا بالکل غلط ہے، تو اس چیز کو بھی کنڈیم کر کے نہ خود علم ہے نہ خود اس کی تحقیق کرتے ہیں، تو بغیر علم کے تو جو اس طرح بندہ کرے گا نا، ایسے آپ کو کوئی حدیث آ جاتی ہے جو کہ اتھینٹک بھی نہیں، آپ اس کو فارورڈ کر دیتے ہیں، یعنی نہ آپ کو علم، نہ آپ نے تحقیق کی، آپ نے بھی آگے کر دی، ایک حدیث اتھینٹک بھی نہیں تھی، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہی نہیں تھا، اور وہ آپ بھی اس گناہ میں شامل ہو گئے، یعنی ان کا بھی بوجھ پھر آپ ہی اٹھائیں گے۔ یعنی بہت نازک بات ہے، اور اس چیز پہ بہت وہ کرنا چاہیے، یعنی برائی، اور یہ بالکل اسی طرح ہے، آپ کسی کو برائی پہ انکریج کریں گے نا تو وہ اس کا مطلب ہے آپ اس برائی میں شامل ہیں۔ کوئی ایسی محفل ہے جس میں جو اللہ اور اللہ کے رسول کے اگینسٹ وہاں پہ کام ہو رہے ہیں، اور آپ اس کو بڑی ان کی تعریفیں کریں، جی بڑی آپ نے شان و شوکت کر دی، اتنا اسراف کر دیا، لیکن نہیں، آپ کی تو بڑی بہترین آپ کی وہ شادی ہے یا کوئی فنکشن ہے، تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ آپ بھی ان کے اس میں شامل ہو گئے، جبکہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہی نہیں ہے کہ آپ اس طرح پیسے کو ویسٹ کریں۔ تو اللہ تعالیٰ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو باتیں کریں نا قیامت کے دن، اپنے اعمال کا بھی کریں گے، اور جو ان کے پیچھے چل رہے ہیں جیسے فرعون اور اس کے فالوور بھی پیچھے ان کے چلیں گے، تو سارے وہ بھی دوزخ میں جائے گا تو ان کو بھی ساتھ لے جائے گا۔ اور بالکل ایسے ہی تھا جب ایک قرآن میں یہ ہے کہ وہ فالوور کہیں گے کہ اب ہم تمہیں فالو کرتے تھے، اپنے لیڈرز کو کہیں گے اب تم ہمیں اللہ کے حساب سے بچاؤ، تو وہ کہیں گے کہ ہم تو خود گمراہ تھے، جیسے ہم کیسے بچائیں۔ تو اللہ تعالیٰ یہ کہہ رہے ہیں، اور آگے اللہ تعالیٰ اس آیت میں کیا کہہ رہے ہیں نمبر 25 میں، سن رکھو کہ جو بوجھ اٹھا رہے ہیں وہ برے ہیں، یعنی کہ یہ برے بوجھ ہیں، ان کا حساب ہوگا، تو یہ ان کی سزا ہوگی، تو یہ برا بوجھ ہے۔ آیت نمبر 26 پہ چلیں، قد مکر الذین من قبلہم، ان سے پہلے لوگوں نے بھی ایسی ہی مکاریاں کی، یعنی ایسے ہی پلان کیے تھے جیسے یہ لوگ کرتے ہیں نا، تو پہلے کے لوگ بھی بہت پلان کرتے ہیں، جیسے پروپیگنڈا ہوتا ہے، پلان ہوتا ہے، بہت زیادہ پلاننگ کی، تو اللہ کا حکم ان کی عمارت کے ستونوں پر آ پہنچا، اور چھت ان پر ان کے اوپر سے گر پڑی، اور اسی طرف سے ان پر عذاب آ واقع ہوا جہاں سے ان کو خیال بھی نہ تھا۔ تو بیسیکلی اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں یہ لوگ پلاننگ کرتے ہیں، سمجھے ایک عمارت تھی، بنیادیں نہیں تھی اس کی، مطلب مضبوط عمارت تھی، اور چھت جو تھی، چھت اوپر چھت تھی، تو اللہ تعالیٰ نے چھت ایسے گرا دی۔ آپ سوچیں ایک عمارت ہے، ایک مثال دی جا رہی ہے، ایک عمارت ہے، مضبوط عمارت ہے، اس کی چھت گر جاتی ہے تو وہ تو چیزیں سارا کچھ فلیٹ نہیں ہو جائے گا، سب ختم نہیں ہو جائے گا، سب ختم ہو جائے گا۔ تو اللہ تعالیٰ یہ کہہ رہے ہیں ان کے پروپوگنڈے جو ہے نا وہ اسی طرح کے تھے، جیسے یہ پروپوگنڈا کر رہے تھے نا، تو اللہ تعالیٰ نے اوپر سے چھت گرا دی، تو سارا ان کا معاملہ جو ہے نا ایسے ہو گیا جیسے فلیٹ ہو گیا۔ بالکل ایسے ہی ہے، دنیا میں دیکھیں 2 بلین مسلمان ہیں، چند مسلمانوں کی کچھ غلطیوں کی وجہ سے، کچھ ہزاروں کی کچھ وجہ سے کوئی بات ہی اٹھا لیتے ہیں، ان کی کوئی برائی، اور پھر اتنا بڑا پروپیگنڈا شروع کر دیتے ہیں کہ یہ ان کا دین ایسے ہی ایسے، اور بدنام کرتے ہیں۔ اتنے سے کوئی پروپیگنڈا سے کچھ ہونے والا نہیں ہے۔ تو بیسیکلی اللہ تعالیٰ یہ فرما رہے ہیں کہ آپ کے اس پروپیگنڈا سے کچھ ہونے والا نہیں ہے، اور اسی طرح جو تکبر کرتے ہیں اور حق کو مانتے نہیں ہیں اور غلط پروپیگنڈا کرتے ہیں نا، تو وہ ایسے ہی ایک دن اللہ تعالیٰ ان کی پلاننگ ساری ختم کر دے گا۔ اور کافروں نے کتنی پلاننگ کی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ختم کر دیں یا جو بھی، تو وہ سب ختم ہو گیا، اور ان پر عذاب واقع ہوا جہاں سے ان کو خیال بھی نہیں تھا، یعنی چھت گر گئی، یعنی ایسے طرح سے اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو اوپر لیا جہاں سے ان کو خیال ہی نہیں تھا۔ خود سوچیں، کبھی سوچ سکتے تھے کہ فتح مکہ میں جانا، مکہ سے نکلنا پڑ جائے گا، فتح مکہ ہو جائے گا؟ پھر وہی کافر تھے جو ان کو صرف 4 مہینے کا ٹائم دیا کہ یہاں پہ گھوم پھرو، پھر اس کے بعد تم نکلو بھائی یہاں سے، تم یہاں نہیں چل سکتے، اور اللہ تعالیٰ نے اس طرح ان کا حساب کر دیا، اور بدر میں ان کے بڑے بڑے سردار مارے گئے، ہر گھر میں ماتم بچ گئی۔ تو اللہ تعالیٰ نے جب فیصلہ کرنا ہوتا ہے تو پھر آپ اس سے نہیں بچ سکتے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ ہی ہے جو ہر آپ کو کامیابی دینے والا ہے، اور اللہ کے ہی فیصلے حق ہیں۔